नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटरानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, पाकिस्तानी लोग भी अजीब हैं। पहले अपने आप को मुसलमान, पाकिस्तानी हो या हिंदुस्तानी, ये मुसलमान जो है ना, पहले अपने आप को मुसलमान समझते हैं, उसके बाद वो अपने आप को या पाकिस्तानी समझते हैं या हिंदुस्तानी समझते हैं। अब ये जो जुमे के रोज हिजबुल्लाह का जो चीफ था हसन नसरुल्लाह, उसको इसराइल ने मार दिया। अब मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त, वो लोग तो खामोश बैठे हैं, पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी जो है वो उसके खिलाफ पुरतशद्दुद मुजाहरे कर रहे हैं। अभी कल उन्होंने कराची में मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन, एक शिया लोगों की जमात है, उन्होंने एक बड़ा जुलूस निकाला। मैंने आपको बताया था किस तरह कुछ लोग सऊदी अरेबिया जो है उसने पाकिस्तान को सख्ती से तंबीह कर दी है कि पाकिस्तानी लोग जब सऊदी अरेबिया में आते हैं तो कहने को उम्रे का वीज़ा लेकर आते हैं, लेकिन वहाँ जाके वो भीख मांगने लगते हैं। और ये एक सर्वे किया गया था जिसमें पता चला था कि मशरक़ वस्ता में 90% जो भिखारी है ना वो पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। तो पाकिस्तानियों की तो अरबों के यहाँ नौकरों से भी बदतर इज्जत है, लेकिन ये है कि उनके लिए मरे जा रहे हैं। और इसीलिए मैंने बताया कि किस तरह कल इन्होंने एक बहुत बड़ा जुलूस निकाला कराची में, हजारों लोग इकट्ठे हो गए और अमेरिका का काउंसिल खाना जो है कराची में उसके ऊपर दावा बोल दिया, वो उनको मारना चाहते थे। हकीकत में हाँ कह सकते हैं अमेरिका को जो है वो अलाय है इसराइल का, लेकिन आपको ये हक किसने दिया कि आप अमेरिकन लोगों को, और वो भी जो सफ़ीर हैं, सफ़ीर की जान की हिफाजत करनी पड़ती है। ये पुराने ज़माने से कानून चला आ रहा है, लेकिन ये पाकिस्तानी मुसलमानों को ये अक्ल नहीं है। उन्होंने हमला कर दिया पाकिस्तान में, कराची में यूएस के कौंसल खाने पर, और ज़ाहिर है पुलिस को तो उनकी हिफाजत करनी थी। उन्होंने टीयर गैस चलाई, आंसू गैस चलाई और लाठीचार्ज भी किया, जिसके बाद मुजाहिरीन ने पुलिस के ऊपर पत्थर बरसाने शुरू कर दिए। सेम जैसा कश्मीर में होता है, इधर हिंदुस्तान में भी ऐसे ही मुसलमान करते हैं, पत्थरबाजी शुरू कर देते हैं ये, और इसकी वजह से कई पुलिस वाले जख्मी हो गए। ये अच्छा, इस सिलसिले में कल पाकिस्तानी एक यूट्यूबर ने जो है एक व्लॉग जो है अपलोड किया है, और जिसमें उसने इनकी मजम्मत की है, जिन लोगों ने यूएस कौंसल खाने पे हमला कर दिया। और उसका कहना ये है कि इनको शर्म आनी चाहिए, पाकिस्तान जो है दिवालिया होने के दहाने पर पहुंच गया, या समझो दिवालिया हो चुका है। इस वक्त उसने $7 बिलियन के लिए IMF के आगे कर्जे की दरखास्त दी थी, और शहबाज शरीफ खास इसके लिए अमेरिका गया और जाके दरख्वास्त करके मिन्नतें तरले करके उनसे ये कर्जा मंजूर करवाया। मिला नहीं है, मिलेगा, लेकिन इतनी मेहनत के बाद कर्जा। और ये मैं आपको बता दूं, IMF और अमेरिका में कोई फर्क नहीं है, पैसा अमेरिका का ही होता है। IMF हो, वर्ल्ड बैंक हो या एशियन डेवलपमेंट बैंक हो, पैसा अमेरिका का आता है। तो अमेरिका पाकिस्तानी लोगों की जान बचाने के लिए वो दिवालिया न हो, इसके लिए उनकी मदद करने जा रहा है। और ये लोग हैं कि बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, इनका कोई वास्ता ही नहीं है अरबों से या हिजबुल्लाह से या हसन नसरुल्लाह से, लेकिन उसके गम में मरे जा रहे हैं और अमेरिका के ऊपर हमला करते हैं। कितने एहसान फरामोश हैं। ये वो पाकिस्तानीज़ हैं जिनके प्राइम मिनिस्टर ने पाँव पकड़ पकड़ के और तरले कर कर के
اور منتیں کر کر کے لون لیا ہے. IMF نے ابھی انہی پاکستانیوں کو لون دیا ہے، اور $7 ارب کا لون جو کہ بھیک میں آپ کو ملا، اس کے بعد آپ کیا کر رہے ہیں؟ امریکہ کے خلاف وہاں پر احتجاج کر رہے ہیں. بھائی یہ حزب اللہ سے آپ کی اتنی کیا رشتہ داری ہے؟ سوچنے کی بات یہ ہے کہ جماعت اسلامی یہ جو حزب اللہ کے حق میں پروٹیسٹ کر رہے ہیں، تو حزب اللہ نے آپ کو آج تک کیا دیا ہے؟ اچھا، ویسے سوچنے کی بات دیکھیں، وہ ہو سکتا ہے کہ وہ حسن نصر اللہ کو اپنا ماما سمجھتے ہوں، کوئی ماما یا چاچا سمجھتے ہوں. ہو سکتا ہے کہ وہ حزب اللہ کو اپنا بڑا سگا رشتہ دار سمجھتے ہوں، ریلیٹو سمجھتے ہوں. ہاں جی بھائی، ماما آپ کا ماما ہے یا آپ کا چاچا ہے؟ کی لگتا ہے وہ تہاڈا؟ اچھا، ابھی اس کے بدلے میں آپ دیکھیے، پورا جو مشرق وسطیٰ ہے نا، یا ویسٹ ایشیا کہہ لیجیے، یہ بٹا ہوا ہے حسن نصر اللہ کے قتل کے معاملے میں، یا حزب اللہ کے ساتھ یکجہتی دکھانے کے معاملے میں. کیونکہ جیسا سننے میں آیا ہے، کئی لوگ حسن نصر اللہ کے مرنے سے خوش ہیں، خاص طور پر جو بادشاہ ہیں، کیونکہ ان کو یہ دھمکی دیتا تھا. اور ویسے لبنان کا تو اس نے کھانا خراب کر دیا ہے، کیونکہ اس کے آنے سے پہلے حزب اللہ کے آنے سے پہلے اس کو بیروت کو ایسٹ کا پیرس کہا جاتا تھا، مشرق کا. اس کو برباد کر کے رکھ دیا. یہ میں نے ایک پروگرام میں پہلے بھی بتایا تھا. اب جب حسن نصر اللہ کا قتل ہوا ہے تو کئی لوگوں نے مڈل ایسٹ میں جو ہے خوشیاں منائی ہیں، جشن منائے ہیں، اور اس سلسلے میں سب سے آگے ہیں سیریا کے مسلمان. اب کیا ہے، سیریا کی جو آبادی ہے نا، وہ زیادہ سنی ہے، لیکن جو حکومت ہے وہاں پر وہ شیعہ ہے، یعنی بشار الاسد کی حکومت ہے. اور دادا گیری ہے، کہنے کو تو صدر ہے، لیکن دادا گیری سے وہ چلا آ رہا ہے. اس سے پہلے اس کا باپ تھا حافظ الاسد، 1970 میں وہ کو کے ذریعے آیا تھا پاور میں. اس کے بعد پھر آیا پاور میں یہ اس کا بیٹا بشار الاسد. اب انہوں نے جو ہے میرے خیال میں 2010 کی بات ہے کہ جب عرب اسپرنگ ہوا تھا قاہرہ میں اور دوسروں میں، تو یہاں پر بھی ان لوگوں نے بشار الاسد کے خلاف مظاہرے کیے تھے، جس کے جواب میں انہوں نے ان مظاہرین کو کچلنے کے لیے ٹینک تک استعمال کیے تھے. اور حزب اللہ کی مدد لے کر، میں حزب اللہ کے بھی کہتے ہیں 5 لاکھ، سوری میں نے غلطی کر دی، 5 لاکھ اس کے جو ادھر ہیں، اور وہ لوگ وہاں سے جو وہاں پہ حکومت کی مدد کرتے ہیں. اور ان مسلمانوں کا، وہ جو سنی مسلمان ہیں جنہوں نے بشار الاسد کے خلاف مظاہرے کیے تھے یا اس کی حکومت کو ہٹانا چاہتے تھے، جس کو عرب اسپرنگ کا نام دیا گیا تھا، ان کو بے دریغ انہوں نے قتل کیا. اور تقریباً کہتے ہیں کہ 10-15 لاکھ تو مار چکے ہیں، اور تقریباً 1.25 کروڑ کے قریب جو ہے وہ ان میں سے ان کو بے گھر کر دیا جو ہے. اور وہ دوسرے ملکوں میں انہوں نے پناہ لے رکھی ہے، کچھ نے مصر میں، کچھ نے ترکی میں. اور وہ ترکی نے بھی اس کی وجہ سے پھر انٹروینشن کیا تھا جو ہے. اور اب تو خیر بشار الاسد ان کو دبا چکا ہے اور اس کی حکومت سیف ہے. لیکن میں بتا رہا تھا آپ کو کہ ان لوگوں کو، ایک تو لاکھوں لوگوں کو بشار الاسد اور حزب اللہ اس کا الائے تھا، اتحادی ہے، ابھی بھی اس کے لوگ وہاں پر ہیں، کاڈرس جو ہے. ان لوگوں نے ان سنی مسلمانوں کا قتل کیا، اور ان میں سے تقریباً 1.25 کروڑ لوگوں کو بے گھر کیا. فلسطینیوں کے بے گھر ہونے کے لیے بڑے روتے ہیں پاکستانی لوگ. ان کو یہ کیوں نہیں دکھائی دیتا کہ بشار الاسد اور حزب اللہ کے ان کارناموں کی وجہ سے 1.25 کروڑ مسلمان جو ہیں شام سے، سیریا سے بے گھر ہوئے. ان کے لیے ان کے آنکھوں میں آنسو نہیں آتے. باقی جب حسن نصر اللہ مرتا ہے تو یہ رونے لگتے ہیں، اور اس کے لیے
जो उनके ऊपर जिसने एहसान किया है, उससे एहसान फरामोशी में वो अमेरिका के ऊपर हमला करते हैं। लेकिन वो जो दूसरे मुसलमान मरते हैं, जब उनको मुसलमान मारता है तो इन्हें उनकी, और यही हिंदुस्तानी मुसलमानों का भी किया जा रहा है। इधर भी इन्होंने लखनऊ में, कश्मीर में हसन नसरुल्लाह के मरने पर मुजाहरे किए, लेकिन जब बशर अल असद और हिजबुल्लाह वाले मिलकर मुसलमानों को मारते हैं, उनको बेघर करते हैं, तो उस वक्त ये लोग खामोश रहते हैं। ये इनके डबल स्टैंडर्ड्स। इन अल्फाज के साथ आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले एक मरतबा फिर आपसे मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अज़राए करम इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफ़िज़।